रेप बड़ी तादाद में होता है। अकॉर्डिंग टू FBI स्टैटिस्टिक्स ऑफ 1990, FBI स्टैटिस्टिक्स सन 1990 में कहते हैं स्टैटिस्टिक्स कि हर रोज 1756 रेप हो चुके हैं। अगर 1996 की स्टैटिस्टिक्स के हिसाब से, नेशनल क्राइम इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो के हिसाब से, यूएस डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस, वो स्टैटिस्टिक्स कहती है कि हर रोज 2713 बलात्कार हुए ऑन एवरेज इन यूएसए। 1990 में 1756, 1996 में 2713। हो सकता है यूएसए के लोग जरा मर्द बन गए। और अभी 2008 की स्टैटिस्टिक्स कहती है, इन्वेस्टिगेशन क्राइम विक्टिमाइजेशन ब्यूरो रिपोर्टेड 1,25,910। सब रिपोर्ट नहीं होते। 1990 में रिपोर्टेड 16%। अगर मल्टीप्लाई करेंगे वो भी तादाद हो जाती है हर रोज 2000 से ज्यादा रेप। अमेरिकन स्टैटिस्टिक्स कहती है हर 32 सेकंड में एक बलात्कार, एक रेप हो रहा है यूएसए में। मैं यहां तकरीर 2 घंटे से कर रहा हूं। इस 2 घंटे में 200 से ज्यादा रेप हो चुके हैं यूएसए में। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि अगर हम इस्लामिक शरीयत यूएसए में नाफिज करें, हर मर्द कोई लड़की को देखता है उसे नजर नीचे करना चाहिए, हर खवातीन हिजाब में हो, सारा जिस्म ढका होना चाहिए, सिर्फ चेहरा या हाथ दिख सकता है। उसके बाद अगर कोई मर्द कोई औरत का बलात्कार करता है, रेप करता है, सजाए मौत। मैं पूछना चाहता हूं कि यूएसए में रेप की तादाद, बलात्कार की तादाद बढ़ेंगी, वहीं के वहीं रहेंगी या घटेंगी? घटेंगी। आप इस्लामिक शरीयत नाफिज करो, फौरन रिजल्ट्स। इसीलिए सारे दुनिया में अगर कोई देश है, अगर कोई मुल्क है जहां सबसे कम रेप है, बलात्कार है, वो है सऊदी अरेबिया। आप इस्लाम की शरीयत को नाफिज करो, फौरन रिजल्ट मिलेगा। इसीलिए मैं कहता हूं कि इस्लाम अच्छी बातें करने के अलावा एक ऐसा तरीका आपको दिखाता है जिससे आप वो अच्छी बात माशरे में कायम कर सको। इसीलिए इस्लाम दीनुल हक है, हक का मजहब है। अच्छी बातें करने के अलावा आपको तरीका बताता है किस तरीके से आप अच्छी बात को अमल में ला सके। जिस तरीके से आखिरी हफ्ते सनीचर में मैंने कहा था, एक तकरीर आलमी भाईचारा, इस्लाम में दिखाया जाता है किस तरीके से भाईचारा अमल में ला सके रोज। इसीलिए मैं कहता हूं कि इस्लाम एक वाहिद मजहब है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में, सूरह इमरान में, सूरह नंबर 3 आयत नंबर 19, इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम। अगर कोई मजहब सही है अल्लाह के नजर, वो सिर्फ इस्लाम है। अपनी ख्वाहिश अल्लाह के हिसाब से चलना चाहिए। ये था 20वां जवाब। लेकिन कई बार लिस्ट ऊपर नीचे होती है तो कभी कभी इंपॉर्टेंट मिसेज आते हैं। इंपॉर्टेंट मिसेज मतलब जो सवाल लिस्ट में थे अभी लिस्ट के बाहर चले गए, लेकिन फिर भी अहम है। तो और एक जवाब मैं आपको दूंगा, छोटा सा, छोटी सी गलतफहमी, छोटा सा जवाब। जो पहले नंबर 20 पे था, अभी आउट ऑफ द लिस्ट हो गया, अभी 21वें नंबर पे आ चुका है। वो है कि अक्सर गैर मुसलमान कहते हैं कि आप मुसलमान हमें काफिर बोल के गाली क्यों देते? इसका जवाब है कि काफिर का क्या मतलब है। काफिर आता है अरबी लफ्ज कुफ्र से, जिसका मानी छुपाना, जिसका मानी झुटलाना। इस्लाम के पस मंजर में काफिर उसे कहते हैं जो इस्लाम की हकानियत को झुटलाता है, इस्लाम की हकानियत को नहीं मानता है। आम जबान में अंग्रेजी में कहेंगे नॉन मुस्लिम, हिंदी में कहेंगे गैर मुसलमान। तो अरबी में काफिर का मतलब गैर मुसलमान, आम लफ्ज है। अगर कोई हिंदू मुझे कहता है कि जाकिर गैर हिंदू है तो मुझे क्यों बुरा लगना चाहिए? तो काफिर का मतलब है गैर मुसलमान, तो मैं गैर मुसलमान को गैर मुसलमान ही कहूंगा ना, और क्या कह सकता हूं? अगर कोई गैर मुसलमान को बुरा लगता है काफिर कहने से, मैं कहूंगा शहादत दो, मुसलमान बन जाओ, इंशाअल्लाह मैं तुमको काफिर नहीं कहूंगा। और इस तकरीर को खत्म करना चाहूंगा मैं कुरान मजीद के उस आयत से
سورہ اسراء کی سورہ نمبر 17 آیت نمبر 81 سے وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا، کہو کہ حق آ چکا ہے اور حق ہمیشہ صحیح رہے گا اور باطل ہمیشہ نشٹ ہوگا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ نور حق شمع الہی کو بجھا سکتا ہے کون؟ نور حق شمع الہی کو بجھا سکتا ہے کون؟ جس کا حامی ہو خدا اس کو مٹا سکتا ہے کون؟ خواتین و حضرات، اب ہمارا انتہائی دلچسپ، مؤثر، مفید اور کامیاب سیشن شروع ہونے جا رہا ہے، جو سوال و جواب کا سیشن ہے۔ اس سیشن کو کامیاب بنانے کے لیے چند اصول اور قواعد کی رعایت کرنا ہر سوال کرنے والے اور ہر سوال کرنے والی کے لیے ضروری ہے۔ پہلی چیز یہ ہے کہ جو بھی بھائی یا جو بھی بہن سوال کریں وہ اپنا نام اور پیشہ ضرور بتائیں۔ میں اپنے مسلمان بھائیوں سے، مسلمان بہنوں سے گزارش کروں گا کہ اگر لائن میں، قطار میں کوئی غیر مسلم بھائی ہو یا غیر مسلم بہن ہو تو ان کو موقع دیجئے۔ آپ میزبان ہیں، وہ مہمان ہیں، آپ ان کا اکرام کیجئے، ان کو موقع آپ پہلے دیجئے کہ وہ سوالات کر سکیں۔ سوالات اسلام کے متعلق غلط فہمیاں، جو بھی اسلام کے بارے میں غلط فہمی ہو، جو بھی اعتراض، آبجیکشن، اشکال ہو، ڈاکٹر صاحب حاضر ہیں اور آپ ہیں، یہ آپ ہی کا سیشن ہے، آپ دل کھول کر سوالات کر سکتے ہیں، لیکن سوالات فقہی نہ ہوں اور اختلافی نہ ہوں۔ اسی طرح سے اگر کوئی سوال ایسا ہوگا جو نامناسب ہوگا یا اختلافی ہوگا تو اسے رد کرنے کا مجھے پورا اختیار حاصل ہوگا۔ مجھے امید ہے کہ آپ تمام حضرات ان اصولوں کی رعایت کرتے ہوئے اس سیشن کو کامیاب بنانے میں میرا ہر طرح سے سپورٹ کریں گے، مجھے تعاون دیں گے۔ اس اجتماع گاہ میں 5 مائک کا انتظام کیا گیا ہے۔ مائک نمبر 1 ہمارے بائیں جانب ہے بھائیوں کے سیشن میں، مائک نمبر 2 بھائیوں کے سیشن میں سینٹر میں مرکز پہ رکھا گیا ہے، مائک نمبر 3 خواتین کے حصے میں ہے سینٹر میں، اور مائک نمبر 4 وہ بھی خواتین ہی کے حصے میں رکھا ہوا ہے بالکل پیچھے کی جانب، اور مائک نمبر 5 بھائیوں کے حصے میں، بھائیوں کے شعبے میں بالکل پیچھے کی جانب رکھا گیا ہے۔ آئیے اب ہم سوالات کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ پہلا سوال مائک نمبر 1 سے، میں گزارش کروں گا، درخواست کروں گا بھائی سے کہ اپنا نام اور پیشہ بتا کر ڈاکٹر صاحب سے سوال کریں۔ میرا نام سمیر سورج گوپائے ہے اور میں 15ویں دے رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ میرا سوال یہ ہے کہ اسلام ایک دھرم ہے اور قرآن ایک ہے اور اللہ بھی